बस अभी आपका मैसेज देखा। आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या कर रहे थे? बस बस बैठे हुए थे। नहीं तो क्यों नहीं देखा टाइम? वो देखा था आपको मैसेज अभी थोड़ी देर पहले आया, मुझे नहीं पता था, मैं फोन चार्जिंग पे लगा हुआ था। चलिए ठीक है। तो क्या करना है, रात को चार्ज करते हैं ना फोन, रात को जी लगाते हैं ना। हम्म? अच्छा जनाब, शुक्र करते हैं इंशाल्लाह इंशाल्लाह। लेसन नंबर 11। अदरसुल आशिर हमने किया था लास्ट टाइम। आज जी क्या है अदरस? कौन सा होगा? 11। हादी अलाश। हादी जो है ना, ये वाहिद से है, वाहिद। जी ठीक है, ठीक है। 11वें को कहते हैं जी अलहादी अल ठीक है। अशरा। अशरा का मतलब होता है 10, अलहादी 1, यानी 11 जी हो गया ना, वाहिद से है। जी तो अदरसुल हादी अल अशरा, पहले हमारे दो दो वर्ड होते थे, है ना, अदरसुल साबे, है जी ना, अदरसुल आशिर। अब क्या, अब 3 3 हो गया। जी। ठीक है, तो इसमें 11 के लिए क्या आ रहा है? अ, हादी अशर। हाँ, ये दोनों अदद हैं और जी किसको गिना जा रहा है? गिनती किसकी हो रही है? 11वां क्या है? लेस। लेसन। ठीक है ना, जी इसको मादूद नहीं कहेंगे। मादूद जो होता है वो जी यहाँ पर आता है। जी ठीक है। ठीक है, इसको मादूद नहीं कहेंगे, इसको मौसूफ और सिफ्त कहेंगे। ये जी एडजेक्टिव है ठीक है। और ये नाउन है। जी ये नाउन है और ये एडजेक्टिव है। 11 जी ये ठीक है। एडजेक्टिव है और ये नाउन। सही है। चलें, अब जी पढ़िए मदरसती। मदरसती। هذه مدرستي هي قريبة من المسجد. This is a school. इसका मीनिंग क्या है? My school. माई स्कूल। तो इसका मीनिंग क्या जी होगा? ठीक है। This is my school. हम्म, This is near from the masjid. दिस, ये भी दिस, ये भी दिस। Mm, It is इट इज near to the mosque. टू द Uh, मॉस्क। मिन का मीनिंग क्या होता है? इट इज नियर from from. फ्रॉम द मॉस्क। जी ठीक है। ठीक है ना, इट इज ठीक है। नियर फ्रॉम द मॉस्क। तो Okay. ये इसका मीनिंग दिस है, ये इसमें इशारा है और ये प्रोनाउन है। होते जी तो ठीक सारे है। ही प्रोनाउन हैं, बट ये डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है और ये आपका पर्सनल प्रोनाउन है। जी ठीक है। तो मैं पूछूंगी दोबारा, ठीक है? जी इसमें इशारा को क्या कहते हैं? डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। और दूसरे जो हैं उनको क्या कहते हैं? प्रोनाउंस। क्या कहा था मैंने अभी? पर्सनल प्रोनाउन। जी ठीक है। नाउन नहीं है बल्कि प्रोनाउंस हैं ये। जी और 3 4 टाइप्स के होते हैं ना। इंटेरोगेटिव जी प्रोनाउंस भी होते हैं और कन, वो जो होते हैं ना, रिलेटिव प्रोनाउंस भी होते हैं। जी कंजेक्टिव जिनको कहते हैं वो भी प्रोनाउंस होते हैं। तो 4 टाइप्स के होते हैं प्रोनाउंस। जी ठीक है। तो ये प्रोनाउंस हैं सारे। जी डिमॉन्स्ट्रेटिव, पर्सनल, और फिर जैसे जैसे आएंगे बताओ। इंटेरोगेटिव कैसे होते हैं? जैसे माँ, मन, है ना। जी माँ का क्या मीनिंग होता है? हो। माँ का मीनिंग हु होता है। Which? माहाजा। What is this? तो क्या हो गया? वट है ना। जी ठीक है ना। ठीक है। इसी तरह माजा भी होता है। माजा जी मैंगो कभी पिया है? मैंगो।
जूस, जी माजा। जी माजा भी इंटेरोगेटिव प्रोनाउन है, ठीक है ना। जी, ठीक है। इसके मीनिंग भी इंग्लिश में व्हाट ही होते हैं। मन का मतलब हु होता है, तो ये जी इंटेरोगेटिव प्रोनाउन होते हैं। और क्या क्या होते हैं? मा, मन, कैफा भी जी पढ़ा है ना आपने, कैफा हालो। जी। और क्या क्या पढ़ा है? अम्म, बहुत से पढ़े हैं। अभी जो जो आएंगे मैं पूछूंगी। और ये इंटेरोगेटिव होते हैं, क्वेश्चन के लिए होते हैं ना, जी तो इंटेरोगेटिव होते हैं। और ये वाले जो हैं ये आपके डिमोन्स्ट्रेटिव और ये पर्सनल। चलिए पढ़िए। हिया। هي مدرسة كبيرة لها ثلاثة أبواب. हम्म Uh, this school is very big इट and हिया मदरसतुन कबीरतुन, इट इज अ। it is a big school. यहाँ पे लाइन आएगी ना, इज आएगा यहाँ पे। जी इट ठीक इज, है। जहाँ पे लाइन लगाते हैं वहां पे इज आता है। जी ठीक है। तो इट इज अ बिग स्कूल। जी लहा का क्या मतलब होता है? uh, it has इट हैज। it has 8 doors. एट समानी होता है, समानियत। ثلاثة 3 doors. 3 doors, इट हैज 3 doors। आगे। जी أبوابها مفتوحة الآن. The doors are open right now. डोर्स आर ओपन। हम्म, तो अब बाबू हा है ना, तो डोर्स तो जी नहीं होगा ना। अम, यहाँ हा का मीनिंग क्या किया था? has it has. हाँ, हैज किया था ना। वो हैज तो जी इस वजह से था ना कि ये था ना, इसकी वजह से। जी हा का तो आपने इट ही किया था ना, जी तो यहाँ पे क्या होगा? अब बाबू हा, its doors इट्स डोर्स are open right now. राइट नाउ। ठीक है, तो यहाँ पे आर आएगा। जी इट्स ठीक है। इट्स डोर्स, डोर के साथ भी ऐसा आएगा और इट्स के साथ भी डोर। इट नहीं आएगा, इट्स डोर्स आर जी मफ्तूहा। तुम आगे। في المدرسة فصول كثيرة. हम्म Uh, in फसूल the किसका school प्लूरल है? فصل फसल, فصل फसल क्या होती है? class. क्लासरूम। ठीक है। जी देर आर ठीक है। मैनी क्लासरूम There are many classrooms in the school. इन दिस स्कूल, इन In this इन द school. इन द स्कूल। जी ठीक अल है। का मीनिंग क्या होता है? द। इन द जी स्कूल, दिस नहीं है यहाँ पे, दिस तो बस हाजा होता है ना, याद ही होता है। जी अच्छा आगे क्या है? हाजा। هذا فصلنا. This is the class. दिस इज क्लास। Mm, अगर क्लास होता तो हाजा फसलन होता ना, दिस इज अ This क्लास, is our class. आवर क्लास। आगे। जी. وهو فصل واسع. हम्म, Mm, and that is एंड uh, हुआ फसलुन वासियम। and that class हुआ is की जमीर किधर जा रही है? फसल की तरफ जा रही है ना। जी वह हुआ एंड इट इज and it is अ। a वासियम क्या होता है? mm, स्पेशियस। जी ठीक है। बोले। And it is a spacious classroom. क्लासरूम। आगे। मतलब فيه समझते हैं ना ما स्पेशियस का? जी बड़ी है, वाइड है। बड़ा जी वाइड भी कह सकते हैं, ठीक है। जी एंड इज अ वाइड क्लासरूम। आगे।
فيه نافذتان كبيرتان. It has इट हैज तो नहीं होगा ना, हैज तो वो होता है ना, इट हैज, है ना, जी लहू होगा तो इट हैज होगा। यहाँ तो फी जी है, फी ही है ना, जी तो यहाँ पे इसका क्या मीनिंग होगा? देर आर टू बिग विंडोज इन इट, फी मीन इन इट, ठीक फी जी फी का मतलब इन होता है ना, जी इन इट, जी तो ठीक सही है मीनिंग करना चाहिए ना। जी कुरान में ऐसे तर्जुमा करेंगे तो बहुत मिस्टेक हो जाएगी। जी वफी ही وفيه مكاتب وكراسي करासीयुन, وكراسي हम्म, and in it there is देर आर there are chairs and tables. हाँ, टेबल्स एंड चेयर्स जी इन ठीक है इट, इन इट, जी ठीक देर आर एंड देर आर टेबल्स एंड चेयर्स इन इट। वफी ही सबूरतुन कबीरतुन, है जी ठीक है وفيه سبورة كبيرة and सबूरतुन क्या होता है? in it सबूरा ब्लैक बोर्ड, आजकल तो व्हाइट बोर्ड हो गए ना, ब्लैक जी बोर्ड, दोनों को and बोलते हैं, व्हाइट बोर्ड बोले या ब्लैक बोर्ड बोले, सबूरा, एनी, there ठीक है, is a big blackboard in इन it. इट, هذا مكتب المدرس وذلك كرسيه. This table is for the teacher and that दिस इज टीचर्स टेबल this is teacher's table and that and that is the chair. that is his chair। That is his chair. कुर्सी यू हु भी आ रहा है जी ना, पर्सनल जी प्रोनाउन आ रहा है ना, जी एंड दैट, जाका का मतलब होता है जालिका, एंड दैट इज हिज चेयर। जी वतिल का وتلك وتلك مكاتب الطلاب وكراسيهم and that tables are for the students and that दोस tables and those दोस करेंगे, दैट नहीं करेंगे, जी एंड ठीक है दोज आर those tables and स्टूड chairs are for the एंड students दोज आर स्टूडेंट्स टेबल, and chairs पोस्टिफी एस लगाओ ना, स्टूडेंट्स टेबल, tables, जी students ठीक tables, and those are students table and their and their chairs. chairs। مكتب المدرس كبير ومكاتب الطلاب صغيرة. The مكتب teacher's table is big and the student's table is small. इस होगा, Are small. आर सगीरत, छोटे, ठीक है, ठीक है चलिए आगे। في فصلنا 10 طلاب. In our class there are 10 students. 10 وهم عشرة जी وهم وهم من بلاد مختلفة and they are from different countries. good, okay, هذا محمد وهو من اليابان. This is Muhammad and he is from Japan. good, وهذا خالد وهو من الصين. And this is Khalid, he is from China. and जी ठीक है and this is Khalid, he is from China.
وهذا أحمد وهو من الهند. And this is Ahmed and he is from India. وهذا إبراهيم وهو من غانا. And this is Ibrahim and he is from وہاں نہیں بولتے کوئی جی ٹھیک ہے افریقن کنٹری جی ٹھیک ہے وہذا وهذا إسماعيل وهو من نيجيريا. And this is Ismail and he is from Nigeria. یہ ہوا ضمیر کدھر جا رہی ہے ہوا پیچھے جاتی ہے نا جی اشارہ آگے جاتا ہے جی ڈیمونسٹریٹو پرونن آگے ہوتا ہے اسماعیل کی طرف اشارہ ہو رہا ہے جی دس از اسماعیل جی ٹھیک ہے ہوا ہوا من نائجیریا اینڈ ہی از from Nigeria. تو ہوا کدھر جا رہا ہے کسی طرف Ismail. اسماعیل کی طرف پیچھے جا وہذا یوسف وهذا يوسف وهو من إنجلترا. and And this is Yusuf and he is from England. وهذا بيرم وهو من تركيا. And this is Bayram and he is from Turkey. وهذا عمار وهو من Malaysia. And this is Ammar and he is from Malaysia. وهذا علي وهو من أمريكا. وهذا أبو بكر وهو من روسيا. And this is Ali and he is from America. And this is Abu Bakr and he is from Russia. هم من بلاد مختلفة. جو پیچھے حرکت ہے وہ یہاں پہ آئے گی ٹھیک ہے بلادن مختلفتن ڈفرنٹ کنٹریز جی نا دے آر فرام different countries. ولغاتهم مختلفة وألوانهم مختلفة. And the language are different. And their colors culture color and their color are different. لون ہوتا ہے کلر جی ایک تو لون ہوتا ہے نا آپ کا جو لون کیا ہوتا ہے وہ گراس گراس ایریا جو ہوتا ہے لون ہوتا ہے تو اس کی جمع یہاں پر کلر الوان ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے مختلفت یہ قرآن مجید میں ملنا جاتا ہے ولیکن جی ولیکن دینہم واحد ولیکن کا کیا مطلب ہوگا and their نو بٹ اردو میں بولتے ہیں نا لیکن جی but their deen is one. وَرَبُّهُمْ وَاحِدٌ and their God is one. وَنَبِيُّهُمْ وَاحِدٌ and their prophet is one. وَقِبْلَتُهُمْ وَاحِدٌ and their qibla is واحد. هم مسلمون ومسلمون إخوة. They are Muslim and their sisters are Muslim. کہاں سے آ گیا اخوت سسٹرز کہاں سے آ گیا سب یہاں پہ تو کوئی سسٹر تھی نہیں یہاں تو سب لڑکے ہی تھے نا میل ہی تھے نا سارے ہم مسلمون they are Muslims والمسلمون and Muslims are
Muslims are Muslims are sisters, brothers. brothers. जी इख्वतुन brother. Sisters क्या होता है? अखा आखा। अखावात इस सबको बड़ी मुश्किल से याद होता है, दोनों में फर्क है। ये सिस्टर्स अलिफ ता लगा हुआ है, तीनों पे जबर है, अखवातुन। यहाँ पे तीनों पे जबर नहीं है, अलिफ खा वाव। ठीक है, ये इख्वतुन। अगर अखवातुन यहाँ पे लगाना है तो यहाँ में क्या लगाऊंगी? वल والمسلمات मुस्लिमातुन अखवात। ठीक है। जी चलो आगे पढ़ो, एक लाइन रह गई। जी هذا مدرسنا this is this is our teacher اسمه شيخ अब بلال his name इसमो is अशैख बिलाल, his name is शेख बिलाल शेख बिलाल। وهم من سوريا and he is from Syria وهو वहुआ رجل वहुआ وهو رجل صالح हम्म, and he is simple रजुल सालिहुन क्या होता है? नेक आदमी होता है ना। जी एंड ही इज अ and he is a सालिह मैन। صالح man ठीक है, नेक आदमी। साले का मतलब नहीं आता। मैं भूल गया भाई पढ़ा पढ़ा था हमने ये नहीं, अभी नहीं पढ़ा, जी पढ़ा नहीं। ठीक है, रजुलुन सालिहुन। नहनु जी نحن نحبه كثيرا and we love him very much किसको? the teacher टीचर का नाम क्या है? शेख बिलाल इसमो शेख बिलाल। हाजा मुदर्रिसुना, दिस इज अवर टीचर। जी ठीक अगर है मैं कहूं कि दिस इज माय टीचर कहना है तो फिर क्या होगा? इसको चेंज कर देंगे ना। जी क्या करेंगे? मुदर्रे मुदर्रिस मुदर्रिसी मुदर्रिस मुदर्रिसी मुदर्रिसी जी ठीक है मुदर्रिस। अभी तो ये है ना मुदर्रिस। जब या लगाएंगे तो फिर या को फिर से पहले जेर चाहिए, तो सीन के नीचे जेर जी आ जाएगी। जी मुदर्रिसी, ठीक हाजा मुदर्रिसी। जी मुदर्रिसी का मतलब ये माय, दिस ही इज माय उस्ताद, माय टीचर। जी ठीक है अगर मैं कहूँ योर टीचर, हाजा मुदर्रिसु मुदर्रिस तुम यू, योर टीचर। मुदर्रिस सु का मुदर्रिसन का का मुदर्रिसु का, दिस इज योर टीचर। ठीक ठीक है है, तो अब उसमें जो है पेशी आएगी, मुदर्रिसु का ही आएगा। जी मुदर्रिसुन ठीक है होता है ना, तो जब जी प्रोनाउन लगाएंगे तो वो एक पेश में हो जाएगा। ठीक है, जी ठीक है मुदर्रिसुन तो नहीं हो सकता ना। जी आजा मुदर्रिसुन ना, ऐसे तो नहीं कह सकते ना, जी फ्लो नहीं होता ना, तो मुदर्रिसुना। तो जी जब ठीक कोई और प्रोनाउन लगाएंगे, टोटल कितने प्रोनाउन होते हैं? 14 होते हैं। ठीक है ना। जी ठीक अब का भी पढ़ा है, कुम भी पढ़ा है ना, ना भी जी पढ़ा है, या भी पढ़ा है, और क्या क्या पढ़े? कुम चले, तो जो जो आएंगे फिर बताएंगे। ठीक है, नहनु भी प्रोनाउन है, पर्सनल प्रोनाउन है, हो भी पढ़ा है ना, आ जी भी पढ़ा है ना। जी हाँ, हाजा मुदर्रिसु, हा, जी हाजा मुदर्रिसु हु, है ना। जी तो इस तरीके से चेंज करते जाते हैं। सही है। जी ठीक है हम्म, तो 14 प्रोनाउन है, वो चेंज होते रहते हैं, पर्सनल प्रोनाउन। ठीक नहनु भी है, ये डिटैच प्रोनाउन है। जी और ये क्या है? ये भी प्रोनाउन है, अटैच पर्सन प्रोनाउन है। अटैच्ड, जी जी अटैच्ड। ये क्या है? अटैच्ड है।
ये क्या है, डिटैच्ड है। जी चले अब सवालों के जवाब देने हैं हमने। हमारे ऐना हाजिहिल मदरसतु, ये इसका पहले तर्जुमा करें फिर मुझे जवाब दे। where is this मदरस मदरसा क्या होता है, मुदरिस तो नहीं होता ना, स्कूल where ये is this स्कूल school होता है, गोलता आ जाए तो वो स्कूल हो जाता है। जी ठीक है ठीक है ना, ऐना अ, हाजिहिल मदरस, जी ठीक है मुदरिस मुदरिस में मीम पे पेश आती है, उसमें जी गोलता नहीं आती। ऐना ठीक है हाजिहिल मदरसतु, वेयर इज दिस स्कूल। तो क्या स्कूल बताएंगे, हाजिहिल, आंसर क्या, ये हाजिहिल जो है ना इंटेरोगेटिव प्रोनाउन है, जी इंटेरोगेटिव प्रोनाउन है। कम भी क्या जी है, ठीक है इंटेरोगेटिव प्रोनाउन है। जी सही है ना, तो ये सारे ठीक है इंटेरोगेटिव क्वेश्चन के लिए आ रहे हैं ना, आगे क्वेश्चन मार्क का। जी तो हाजी ही क्या है, ये डिमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है जी और ये नाउन है, जी ये प्रोनाउन नहीं है, दिस इज अ नाउन, जी ठीक है डेफिनेट नाउन है। जी डेफिनेट क्यों है, अम, क्यों डेफिनेट है ये, किस वजह से, कब डेफिनेट होता है नाउन, जब उसके ऊपर डेफिनेट आर्टिकल आता है। अलिफ जी लाम इज अ डेफिनेट आर्टिकल, तो जब वो आता है तो फिर डेफिनेट हो जाता है। और अगर जी ये अलिफ लाम हटा दें तो ये क्या बन जाएगा, नकीरा बन जाएगा ना, जी इनडेफिनेट बन जाएगा। तो फिर क्या बन जाएगा, अलिफ लाम हटाएंगे इंडेफिनिट इंडेफिनिट तो कोई चेंजिंग भी तो आएंगी ना, अलिफ लाम जब हटाओगे जी तो क्या होगा, अम, क्या बन जाएगा, मदरसतुन बन जाएगा ना। जी पहले ये मदरसतुन ही था, जी ठीक है, नकीरा ठीक है था, ये इनडेफिनेट था। फिर अलिफ जी लाम, ये अल आर्टिकल लगाया यहाँ पे, डेफिनेट आर्टिकल, तो उसमें क्या चेंजिंग आई, तनवीन गिर गई। क्यों गिर जी गई, क्यों गिर गई, अम, दोनों एक लफ्ज पे नहीं आ सकते, तनवीन और अलिफ लाम। जी अब यहाँ पे देखें, ये वाला जो है इसमें अलिफ लाम नहीं है तो तनवीन आ रही है, इसमें जी अलिफ लाम नहीं तनवीन आ रही है। जी सही है, इसमें अलिफ लाम नहीं है तनवीन आ रही है, यहाँ भी देखें, ठीक है जब इसमें भी नहीं आ रही, जी जैसे ही अलिफ लाम आएगा तो क्या होगा, तनवीन गिर जाएगी। जी ठीक है यहाँ भी देखें तनवीन आ रही है अलिफ लाम में, तो जब अलिफ लाम आता है तो फिर तनवीन गिर जाती है। जी ठीक है सही है ना, जी तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन आप अपने आप से खुद किया करो ना, कि यहाँ पर जी एक पेश क्यों आ रही है, क्योंकि अलिफ लाम आया है, अलिफ लाम नहीं होगा तो मुदरिसतुन होगा, जी मदरसतुन होगा, है ना, जी मुदरिसुन होगा, उस पे भी नहीं होगा, अलिफ लाम लगाएंगे तो अल मुदरिसु हो जाएगा, ऐसा ही है जी ना। जी मुदरिसुन क्या होता है, टीचर टीचर, और मदरसतुन स्कूल। स्कूल तो ऐन हाजिहिल मदरसतु, वेयर इज दिस स्कूल स्कूल। तो अब हम ऐना नहीं लगाएंगे, यहां से आंसर शुरू करेंगे। هذه मदरसतु, هذه المدرسة للقريب المسجد नो, करीबतुन, قريبة हाजिहिल المسجد मदरसतु करीबतुन। करीबतुन क्यों कहा المسجد है, करीबुन क्यों नहीं कहा, क्योंकि ये मुन्नस है, ठीक है ना। जी तो हम क्या लगाएंगे, करीबतुन। जी हाजिहिल मदरसतु करीबतुन, किससे करीब है, मिनल من المسجد मस्जिद। सही है, जी चल ठीक है आगे। कम बाबन, كم بابا لها हम्म, آه कम آه का मतलब क्या होता है, हाउ मैनी, how many डोर्स, जी बाबन डोर्स, इट जी हैज। जी
उसके कितने दरवाजे हैं फॉर इट या लहा इट? हाँ, तो ये कहाँ से शुरू लहा करेंगे? लहा लहा इट हैज सलासतु लहा सलासतु अबवाब सलासतु अबवाबुन नहीं होगा, जी सलासतु। कल क्या बताया था, इसके नीचे क्या लगाना है? अबवाबतिन अबवाबतिन, अबवाबिन बिन अबवाबिन। गोलता क्यों, अबवाब पे गोलता क्यों लगाई आपने? ऐसी दो जेर लगा देना। जी ठीक है। लहा यहाँ से शुरू करेंगे, और कितने हैं? सलासतु। सलासतु क्यों लगा रहे हैं? अ, सलासु क्यों नहीं लगा रहे? अ, क्योंकि डोर वो है डोर्स क्या है? मोनस मोनस होते हैं डोर्स। कौन सी मोनस की अलामत लगी हुई है उसके पर? मोनस में तो गोलता होती है ना। जी बाबुन मुजक्कर है, मोनस है दरवाजा। वो मुजक्कर तो उर्दू में भी मुजक्कर होता है ना। जी तो क्या होगा? सलासतु अबवा बिन बिन। आपने तेल जी अबवा, आपने क्या लगाया था? अबवाबतिन। जी तनवीन लगानी है, गोलता नहीं लगानी। जी ओके। ठीक है। तो ये इस तरह जवाब देते हैं, लहा सलासतु अबवाबिन, उसके 3 दरवाजे हैं। आगे क्या होगा? आ, मुग़लक़तुन अबवाबुहा الآن أم مفتوحة अमुगलकतुन अबवाबुहा अलाना अम मफ्तूहतुन। अम का मतलब क्या होता है? जब भी आता है ना, तो यहाँ पे दो चीजों में कुछ चूज करना हो ना, तो अम भी आता है। जी ठीक है। अम का मतलब होता है और, जी या, है ना, या। जी उर्दू ठीक है। में या बोलते हैं ना। और इज या आर, are the doors open? इट्स डोर ओपेंड। Door open right now? uh, और और نعم और मफ्तूहतुन। or closed? हम्म, نعم ये uh, ओपन नहीं होता, ये होता है क्लोज्ड। ये होता है ओपन। जी जी ठीक है। ठीक है। तो फिर ठीक है। अब क्या जवाब देंगे? अबवाबुहा, अबवाबुहा मफ यहाँ पे देख लो ना, अबवाबुहा अबवाबुहा मफ्तूहतुन अलआन। الآن। जी ठीक है। अबवाबुहा मफ्तूहतुन मफ्तूहतुन अलआन। الآن। जी कम كم ना। نافذة في هذا الفصل؟ how many windows does this class have? हम्म, uh, आप होमवर्क नहीं करते हो, पढ़ते नहीं हो मेरे अलावा भी? recording सुनता हूँ। रिकॉर्डिंग भी सुना करो, रीडिंग भी किया करो खुद से। ठीक है ना, बुक्स आपके पास है जी ना? जी तो रीडिंग भी कर, साथ साथ रीडिंग किया करो, या तो वीडियो के साथ साथ। कम नाफिजतन फी हाजिहिल फसली। how many windows does this class have? In this class, how जी many windows in are in this class? In this class, class। यहाँ पे आएगा is या are। तो जी अभी ठीक चूंकि है। विंडो, ये विंडोज है ना, जी है तो ये एक विंडो नाफिजतुन है, लेकिन इसका जी तर्जुमा हम क्या करेंगे? कितनी विंडोज हैं। जी ठीक है ना। तो फीही रूलर में करेंगे, तो फी ही हो जाएगा, इसकी जगह हम हु जमीर लगा देंगे, तो ये हो जाएगा फी ही। फीही हम्म, फीही कितनी विंडोज थी? दो ही विंडोज थी ना, ये दो बनी हुई है ना, दो ही थी जी विंडोज है ना। जी तो क्या करेंगे? फी फीही ही फीही नाफिजतानी। दो विंडोज के लिए क्या वर्ड नाफिज़तानी यूज होता है? एक तो होता है नाफिज़ नाफिजतुन,
اور جی 2 ونڈوز کے لیے کیا ہوتا ہے؟ نافذتانی نافذتانی، نی تانی، اور جی بڑی بڑی ہے نا تو کیا کہیں گے؟ کبیر نافذتانی کبیرتانی کبیرتانی. پوری ویڈیو جی دیکھنی ہے، لیسن دوبارہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک ہے تو فی ہی نافذتانی، جی اس کو اوپن کر دیں گے اور اس طرح تانی لکھیں گے. جی ٹھیک ہے ابھی میں آپ کو لکھنے کے لیے نہیں بول رہی، چھٹیوں میں لکھنا، ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک جب ہے آپ کی چھٹیاں ہوں گی نا صبر میں، پھر آپ نے خوب کاپی، کوئی اور کام نہیں کرنا، سب کام بیکار ہے، جی جی ٹھیک ہے؟ ٹائم ضائع نہیں کرتے، جس کام کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا وہ نہیں کرتے، جی اللہ ٹھیک ناراض ہے ہوتے ہیں. جس کا فائدہ ہوتا ہے وہی کرتے ہیں، دنیا میں بھی فائدہ ہو، آخرت میں بھی فائدہ ہو. جی ٹھیک ہے ہاں، اگر کوئی تھوڑا کھیلنا ہے یا کچھ کرنا ہے، تھوڑا بہت کرو جی جی ریفریشمنٹ کے لیے. جب جی تھک جاؤ تو پھر کم طالباً، كم طالبا في هذا الفصل کتنے how اسٹوڈنٹ ہیں؟ many students in this class آه، فيه عشرة طالبات عشرتن نہیں لگانا، عشرتو. عشرة طالبات اس کا اس کا اس کا پرولر کیا ہوگا؟ طلاب طلابن نہیں ہوتا، پہلے ایک پیش لگا لی نا، وہ کافی ہے نا. جی دوسرے کے نیچے پیش، اس کے اوپر پیش نہیں لگانے، اس کے نیچے 2 زیر لگانے. عشرتو عشرة طلابن، طلاب طلابن. آگے کیا ہے؟ جی کلہم من بلد واحد. كلهم من بلد واحد are the student نہیں are they from one country لا جب بھی آتا ہے تو اس کے جواب میں یا تو نام لگاتے ہیں یا لا لگاتے ہیں. یہاں جی پہ نہیں، یہاں بھی تھا نا، جی یہاں آپ نے نہیں لگایا، یہاں پہ بھی لگانا تھا نام. جی نام ابوابها مفتوحۃ الآن. جی صحیح ہے، اگر یہاں تو نہ بھی لگائے لیکن لگانا چاہیے تھا یہاں پہ بھی، ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہ جو آ رہا ہے نا، یہ تو ام کے لیے آ رہا ہے نا، لیکن پھر جی بھی لگانا چاہیے، صحیح ہے؟ جی ٹھیک ہے لا كلهم آه، تاکہ من میں کیوں بلد کہہ رہی ہوں کہ لگانا چاہیے؟ تاکہ آپ بھولیں نہیں. جی یہاں پہ ٹھیک لگانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن میں آپ کو کیوں کہہ رہی ہوں کہ لگاؤ، تاکہ آپ بھولیں نہیں اس بات کو. یہاں جی ضرورت نہیں ہے، یہاں ابوابها مفتوحۃ الآن بھی ہو سکتا ہے، جی کیونکہ آ جو آیا ہے نا وہ ام اور آ آیا ہے نا، یہاں پہ تو کوئی جی نہیں ام آ رہا نا، جی تو یہاں پہ لازم لگانا ہے. کلہم من بلد واحد، تو آپ کیا کریں گے؟ كلهم نعم کلہم. نعم كلهم نہیں یہ سیم کنٹری سے تو نہیں ہے نا سارے ہاں، من بلاد من بلاد آه مختلفت. مختلفة بلاد، بلاد اس کی جمع ہے، جی ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک اب یہاں پہ آپ نے واحد کے ساتھ بلدن لگایا، لیکن جب آپ جواب دیں گے تو بلادن مختلفت، جی ڈفرینٹ کنٹری سے. آگے کیا ہے؟ من أين أبو بكر ہم، where is Abu Bakr from ہم. آه اب بکر کے لیے ہم ضمیر لے آئیں گے، پرسنل پروناؤن، جی کیا لگائیں گے؟ آه آزا، نہیں ہوا ہوا، کیونکہ مذکر ہے نا تو ہوا لگائیں گے، ٹھیک ہے؟ اگر جی کوئی ٹھیک لڑکی ہے ہوتی تو پھر ہم کیا کرتے؟ ہیا لگا. ہوا ہوا منل، من منل. من ال کہاں سے تھا؟ یونانی، یونانی جی ٹھیک یونان ہے سے تھا نا، گریس سے تھا. جی یونان کون سا کنٹری ہے؟ گریس. ہوا منل یونانی، ٹھیک ہے؟ من جی این احمدو، احمد کہاں سے تھا؟
هو हुआ من ال मिनल هو من ال मिनल हिंदी हिंदी हम्म। जी ठीक है मिन ऐन यूसुफु हुआ मिन هو من ال हम्म, ياباني कहाँ से था ياباني इनकलतरा था ना इनकलतरा यहाँ पे देखो सबके लिखे हुए हैं अलवा ये يوسف देखो बिलादु मुख्तलिफतुन ठीक है जी मुख्तलिफतुन अच्छा ये देखो ना यहाँ पे देखो यूसुफ कहाँ से है इनकलतरा जी ठीक है हम्म, और आगे जवाब सही होना चाहिए बस जी तो मिन ऐना अहमदु हो गया हुआ यूसुफ कहाँ से है अ, मिन इनका इनकलतरा क्या होता है इंग्लैंड ये कहाँ से था हिंदी है ना जी इंडिया मिनल हिंदी हुआ मिन ये वाला लगाना है ये वाला वर्ड नहीं आएगा ठीक है हुआ मिन मिनल हिंदी जी अच्छा मिन ऐना मोहम्मद कहाँ से था अ, हुआ अब अ, याबान लगा दे जी ठीक है हुआ हुआ من اليابان मिनल याबान सारे कंट्रीज के ऊपर अलिफ लाम आ रहा है ना जी तो अगर मैं कहूँ मिन ऐना अंता where are you from हम्म, أنا हम्म, أنا मिन من الباكستان हाँ, मिनल पाकिस्तान के ऊपर तो अलिफ लाम आते ही नहीं ना जी अना मिन ईरान ठीक है अना मिन पाकिस्तान तो जिसके ऊपर आपका अलिफ लाम नहीं आता वहां पे जेर नहीं लगा सकते जी समझ आइए अलिफ जी लाम ठीक है आएगा कंट्री के ऊपर तो जेर लगेगी इसी तरह सिटी के ऊपर अलिफ लाम आएगा तब जेर लगेगी जी ठीक है नहीं आएगा तो नहीं लगेगी जी पाकिस्तान ईरान अफगानिस्तान अब इनके ऊपर अलिफ लाम नहीं है ना हम खुद नहीं लगा सकते जी अगर पहले से लगा हुआ तो ठीक है नहीं लगा हुआ तो आप खुद नहीं लगा सकते जी हम्म, हमारी लैंग्वेज को कोई चेंज करेगा तो हमें कैसा लगेगा जी अच्छा मन मुदर्रिसुहुम हु इज their teacher हाँ तो टीचर uh, कौन है हुआ मुदर्रिस मुदर्रिसुहुम नहीं शेख अब हुआ की जरूरत नहीं है हुआ है यहाँ पे कोई अब आप यहाँ से शुरू करेंगे मुदर्रिसुहुम मुदर्रिसुहुम शेख बिलाल अश-शैखु बिलाल الشيخ بلال अश-शैखु من बिलाल من أين هو हम्म, where is he from अब هو हुआ هو من ال मिन هو من कहाँ से थे آه، सूर्या سوريا अब देखो यहाँ पे आपने अलिफ लाम नहीं लगा हुआ तो जेर नहीं लगानी जी ठीक है जी ठीक जेर है नहीं लगानी यहाँ पे जी तो आपने क्या करना है हुआ मिन सूर्या هو من سوريا सूर्या कौन सा कंट्री है آه، हम्म? سوريا नाइजेरिया नहीं नाइजेरिया तो नाइजेरिया ही है ना सूर्या शाम को कहते हैं ना जी ठीक है शाम सूर्या सीरियन है ना सीरियन जी कंट्री होता है अच्छा अब भी राइट रॉन्ग करना है ठीक है अब ये पढ़ो जी द ठीक है हाजिल अलामाती अलामात ضع هذه العلامات أمام الجمل الصحيحة وهذه العلامات أمام الجمل التي ليست صحيحة हम्म, तो अब आपने क्या करना है दा का मतलब क्या होता है पुट अ, ठीक है जी ना ये देखो पुट लिखा हुआ है यहाँ पे ठीक है दा जी का मतलब होता है पुट हाजी अलामात दिस वन अमामल जुमालिस सहियती जी ठीक है सही जुमले जो हैं उनके सामने ये लगाना है वहाजी अलामातु अमामल जुमलिस जुमलिल्लती
ती, अब ये भी जो है ना, ये वाला जी अल्लाती, ये आपका भी, ये आपका जो है ना, बताए कंजेक्टिव, कंजेक्टिव जो है ना प्रोनाउन है ये, जी ठीक है। जोड़ता है। कंजेक्टिव, कंजक्शन का मतलब समझते हैं। जी अमा मल जुमल, जुमली, इसम मौसूल कहते हैं, उर्दू में याद कर लो। अरबी में इसम मौसूल कहते हैं इसको। इसम इशारा, जमायर प्रोनाउन, पर्सन प्रोनाउन को जमायर कहते हैं। और जी इंटरोगेटिव प्रोनाउन जो हैं वो आपके क्वेश्चन वाले होते हैं। और अल्लाह ती जो है ये जोड़ने का काम करता है, पिछले जुमले को अगले जोड़ने जी का काम, कंजेक्टिव ठीक है। प्रोनाउन कहलाता है। जी ठीक है ना, रिलेटिव प्रोनाउन। तो अब इसमें आपने क्या करना है, पुट, ये हो गया अल्लाह जी ती लैसत सहीयतन, जो सही नहीं है जी उनके सामने आपने ये वाला लगाना है। इंग्लिश में जी पढ़े। ठीक। मदरसती करीबतुन मिनल मतारी। हम्म। रॉन्ग। हम्म। लहा सला लहा सलासतु अबवाबिन। मतार अ, क्या होता है, मतार क्या होता है? जी मता हम्म। ऐसे ही पढ़ना है बस, मीनिंग नहीं पढ़ना है। मदरसती, माई मदरसा करीबतुन मिनल मतारी। फ्रॉम तायरुन क्या होता है, तायरातुन क्या रेस्टोरेंट। होता है? रेस्टोरेंट। नहीं, मत अम होता है, मतार होते है एयरपोर्ट। जी ठीक है। हम्म। लहा। लहा सलासतु अबवाबिन। हम्म। It has three doors. हम्म। Uh, थ्री सही। डोर्स हैं उसके, है ना। जी सलासतु अबवाबिन, यहाँ पर जी एक ठीक पेश है। लगानी और यहाँ पे दोबारा पेश नहीं लगानी, यहाँ जेर जी लगानी है, ठीक है। बल्कि दो जी जेर ठीक है। लगाने। दो जेर क्यों लगा रहे हैं? जी क्यों अम, दो जेर लगा रहे हैं? क्योंकि अलिफ लाम नहीं आ रहा ना। जी अब यहाँ पे देखें अलिफ लाम आ गया तो एक जेर आई है। जी सही है। ठीक है। तो यहाँ पे अलिफ लाम नहीं है तो दो जेर लगा रहे हैं। यहाँ पे देखें अलिफ लाम आया तो एक जेर आई। जी करीबतुन, ठीक है। दो पेश आए। जी डबल हरकत लगानी है जब अलिफ लाम नहीं होगा, और जब जी अलिफ लाम होगा तो सिंगल हरकत लगानी है। आगे पढ़ें। अबवाबुहा मगलक़तुन अलआना। The मुगलक, doors are मुगलकुन होता है, मुगलकुन से फिर मुन्नस बन जाती है मुगलकतुन। ठीक है। closed. जी हम्म, तो अबवाब जो है ये आपका मुजक्कर है, तो उसके साथ मुन्नस क्यों आ रहा है? मुजक्कर आना चाहिए ना, मुगलकुन आना चाहिए। जी तो मुन्नस क्यों आ रहा है? अब ये आपकी मॉम के लिए सवाल है। वो मामा अभी मेरे पास नहीं है। चलें, आगे क्या है यहाँ पे मकान बताइए। मकात मकातिबु। आप ये सवाल मामा से करेंगे, ठीक है, उनको आता है जवाब। जी ठीक है। हाँ, आगे क्या है? मकातिबु तुल्लाबी कबीरतुन। हम्म। अ, यहाँ भी मकातिबु। तुल्लाब मुजक्कर है तो मुन्नस आ रहा है। ये भी जी मुजक्कर है तो मुन्नस जी क्यों आ रहा है? मुजक्कर आना चाहिए ना, कबीरुन आना चाहिए या किबारुन आना चाहिए ना। जी प्लूरल होगा तो किबारुन आना चाहिए ना। जी जुदुदुन आता है, किबारुन आता है, तो यहाँ कबीरतुन वाहिद आ रहा है। जी अच्छा, अब यहाँ पे, और वो भी फेमिनाइन आ रहा है, जी सिंगुलर फेमिनाइन आ रहा है, क्यों आ रहा है? ये जी बहुत बड़ा सवाल है। जी ठीक है। तो मुझे नेक्स्ट टाइम मैं आपसे जवाब पूछूंगी, ठीक है। ठीक है। मकतबुल मुदर्रिसी कबीर। The कबीरुन। teacher's table अभी is एक ही big. टीचर है तो कबीरुन आ रहा है, यहाँ पे प्लूरल आया था तो कबीरतुन आया था। जी हालांकि ये आपका मेस्कुलाइन है और फिर भी इसके साथ आपका मुन्नस है। यहाँ पर जी आपका मुजक्कर के साथ मुजक्कर ही आ रहा है। जी अच्छा, मकतबुल मुदर्रिसी कबीरुन, यहाँ पर पेश जी एक है और यहाँ पर नीचे दो जी जेर आती है, लेकिन अलिफ लाम की वजह से अभी एक ही जेर आ रही है।
جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. فی فصلنا فی فصلنا 10 طلاب. In the class there are 10 students. in our class. In our class. آدھے لفظ کھاتے نہیں ہیں, سب کا ٹرانسلیشن کرتے ہیں. our class. جی 10 طلاب. جی ٹھیک ہے نا. اگر یہاں پہ طالبات ہو تو پھر کیا ہوگا؟ طالبات. تو پیچھے جی کیا آئے گا؟ 10 طالبات. جی تو پھر کیا ہوگا؟ فی فصلنا 10 یہ مؤنث ہے تو یہ کیا ہوگا؟ 10. زبر لگاؤں؟ زبر لگاؤں؟ نہیں. کیا لگاؤں؟ اشرا یا اشرا؟ 10. اشرا کل پڑھا نہیں تھا ہم نے؟ جی پڑھا تھا نا. جی اس پہ تینوں پہ زبر آتی ہے, اس میں مڈل میں سکون آتی ہے. کل میں نے جو پوائنٹس ریممبر پڑھائے تھے, اس کا مطلب آپ نے کلاس نہیں سنی. دونوں کلاسز سننی ہے آپ نے دوبارہ. آپ نے سنی نہیں, آپ کو ٹائم نہیں ملا. جی رات کو کلاس لے کے تو ہم لوگ سو گئے تھے. ہاں نہیں تو پھر صبح ٹائم نہیں ملا نا. تو مجھے پتا ہے, تو آپ نے نہیں سنی تو بتا دے, میں نے نہیں سنی نا. جی صحیح ہے. تو ابھی آپ دونوں کلاسز سنیں گے. آپ کل سنڈے ہے نا, کل آپ کی کلاس جی نہیں ہے. جی سنڈے میں آپ نے دونوں کلاسز سنی, اور یہ والا کوشچن بھی پوچھنا ہے ماما سے کہ یہاں پہ ٹھیک. واحد سنگولر فیمینائن کیوں آ رہا ہے. یہاں جی کی بار ان آنا چاہیے نا. جی کبیرہ تن کیوں آ رہا ہے. یہاں بھی سلاست آ رہا ہے. نہیں یہاں تو نہیں, میں کہاں پہ بتایا تھا, ایک اور جگہ پہ بھی آ رہا تھا نا. چلیں, تو یہ کیا ہے؟ عمار من عمار من روسیہ. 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 ہاں کینیڈا. جب جی من کی وجہ سے زیر آتی ہے نا, سب جگہ پہ آتی ہے نا. جی فی فصلی ہے نا, جی آتا ہے نا حرف جر کی وجہ سے. من جی کی وجہ سے زیر آتی, لیکن یہاں نہیں آ. کیوں نہیں آ رہی؟ یہاں بھی نہیں آ رہی, یہاں بھی نہیں آ رہی, یہاں آ جی رہی ہے. جی تو جب الف آ جاتا ہے اینڈ پہ تو پھر زیر نہیں لگا سکتے. الف کے نیچے زیر نہیں آتی ہے کبھی. جی الف تو خالی جی ہوتا ہے نا, الف کے اوپر تو کوئی حرکت نہیں آ سکتی. صحیح ہے. جی ٹھیک ہے. تو یہاں پر زیر آ گئی کیونکہ الف لام آیا ہے, جی لیکن پاکستان پہ نہیں آئے گی. جی من پاکستان خالی آپ پڑھ لیں, ٹھیک ہے. جی بلکہ یہاں من کی بجائے زیر کی بجائے زبر آئے گی. جی اگر الف لام آئے گا تب زیر آئے گی, اگر نہیں ہوگا تو زبر آئے گی. جی ٹھیک ہے. اچھا ابھی یہ ایکسرسائز کریں. آگے کتنا رہتا ہے ہمارا؟ ہاں بس ختم ہو رہا ہے, چلیں کر لیتے ہیں. اذکر البلاد واردة في الدرس من آسيا وإفريقيا وأوروبا. اچھا. What are the names of Asian, African, and European countries mentioned in this lesson? بلاد پرولر ہے, اور یہاں پہ واحد مونس آ رہا ہے, سنگولر فیمینن آ رہا ہے. جی دس از اے کوشچن وائی. اور من آسیہ کے نیچے زیر نہیں آ رہی کیونکہ الف آ رہا ہے, اس میں بھی جی نہیں آ رہی, اس میں بھی نہیں آ رہی. تو جی ٹھیک ہے. یہ بھی ماما سے پوچھوں؟ یہ تو میں نے آپ کو بتایا ہے نا, کیونکہ الف آ گیا ہے نا, جی تو الف نہیں کے یہ نیچے سے بلاد ہاں یہ الوالدین. بھی پوچھنا ہے, یہ بھی پوچھنا. جی جہاں ٹھیک پہ پرولر آئے گا اور آگے سنگولر فیمینن آئے گا نا, وہ پوچھنا ہے. جی ٹھیک ہے. اگر البلاد
دل یہاں پر بلا دل اگر یہاں پہ مذکر ہی ہوتا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، جی لیکن مونس کیوں آ رہا ہے؟ اچھا جی اب یہ البلاد التی فی قارۃ آسیہ، آتی ہے تو قارۃ کیا ہوتا ہے؟ ایک قارۃ افریقہ، قارۃ اوروبا، تو کیا کہتے ہیں؟ قارۃ کس کو کہتے ہیں؟ کانٹیننٹ کو کہتے ہیں نا. جی کانٹیننٹ کیا ہوتا ہے؟ آپ نے پڑھا ہے کبھی کانٹیننٹ؟ جی انگلش میں یورپ، پڑھا ہے، اس میں عربک میں نہیں کبھی پڑھا. ہاں تو کانٹیننٹ کیا ہوتا ہے؟ قارت، قارت فی قارتی، اس جی کے نیچے ٹھیک ہے. زیر آئے فی قارتی، فی قارتی اوروبا. جی یورپ، کانٹیننٹ آف کانٹیننٹ یورپ، کانٹیننٹ جی افریقہ، کانٹیننٹ ایشیا، جی ہے نا، ٹھیک ہے. ایشیا. تو اب جی ہم نے جو بھی کنٹری پڑھے تھے اس میں سے آپ نے چوز کرنے ایشیا میں کون کون سے آتے ہیں. جی ٹھیک ہے. تو ایشیا میں کون کون سے کنٹریز آتے ہیں؟ رشیا. افریقہ میں آپ نے نائجیریا پڑھا تھا، جی اور کون کون سے پڑھے تھے؟ رشیا ایشیا میں. نائجیریا اور غانا جو تھے نا وہ افریقہ سے تھے نا، جی نائجیریا اور غانا، تو وہ یہاں پہ لکھیں گے. اور جی اوروبا میں کیا تھے؟ اوروبا یورپ میں کیا کیا آتا ہے؟ رشیا یورپ میں آتا ہے؟ نہیں، رشیا ادھر آتا ہے، جی روسیا جو ہے وہ یہاں آئے گا. جی اور روسیا پڑھا تھا نا ہم نے. جی رشیا. جاپان بھی پڑھا تھا، الیابان، جی وہ بھی یہیں آئے گا. چائنا پڑھا تھا، وہ بھی یہیں آئے گا. سیریا بھی پڑھا تھا. سیریا جو ہے نا وہ بعد میں دیکھتے ہیں. جی الہند پڑھا تھا، ہے نا. جی ملیزیا پڑھا تھا. یہ جی سارے ایشیا میں آتے ہیں. 4 جگہ ہے نا، 5 5 کتنے، 1 2 3 4 5 لکھنے آپ نے، ٹھیک ہے. تو ٹھیک ہے. جتنے بھی پڑھے ہیں وہ ایشیا میں، جو کانٹیننٹ ایشیا میں آتے ہیں وہ آپ نے یہاں لکھنے ہیں. افریقہ میں 2 ہی تھے، غانا تھا اور کیا تھا، نائجیریا تھا. اور یہاں پر اوروبا میں کیا ہے، ترکیہ، ٹھیک ہے نا. ترکیہ. اور جی جو پڑھے ہیں وہ انکلترا، یورپ میں ہے نا. جی اوروبا کیا ہوتا ہے، اوروبا یورپ ہوتا ہے نا. جی اور کون سا پڑھا تھا، انکلترا، اور ایک اور پڑھا تھا کوئی یونان، گریس، وہ بھی یورپ میں جی ہی ہے. جی گریس بھی یورپ میں ہے. اور آپ کیا کہہ ٹھیک رہے ہے. تھے، کون سا والا، رشیا؟ جی روسیا، رشیا. رشیا جی آدھا یورپ میں ہے نا، وہ نہیں لکھ سکتے. جی وہ آدھا ٹھیک. یورپ میں، آدھا ایشیا میں. تو ایشیا کا لکھیں گے. نہیں، وہ پھر نہیں لکھ سکتے اس کو، ٹھیک. کیونکہ وہ آدھا ادھر ہے آدھا ادھر ہے، جی ٹھیک تو ہے. وہ نہیں لکھ سکتے. جو کمپلیٹ ہیں وہ لکھنے ہیں، چاہے 4 ہیں چاہے 5 ہیں. اس کے بعد آپ جی نے یہ ورڈ پڑھے ہیں، المکتبو، مکاتبو، المکتب. جی مکاتب الکرسی کراسی. کراسیو. یہ یاد رکھنا، جیسے کراچی ہوتا ہے نا ویسے ہی ہے جی کراسیو. اس سے یاد رکھیں. اللون، الوان، الوان. قبلتو، القبلۃ ذاکا، ذاک ذالکا. ذالک. قبلہ کیا ہوتا ہے؟ القاب. قبلہ جا پہ نماز پڑھتے نماز پڑھ. ہیں. نماز. القارۃ کیا ہے، کانٹیننٹ. القارۃ کانٹیننٹ. پوائنٹس ٹو ریمبر میں کیا ہے، ہم نے کیا کیا پڑھا، یہ سارے ورڈ This پڑھے ہیں نا. is جی. ذاکا از ذالکا، واسم اسپیشیس، Yes. آسیہ اور ایشیا. آسیشیا، روسیا، ایشیا. رشیا. نحبو، وی لو ہم، جی اور نحبو، وی لو. جی یہ اس کے نون آگے کی وجہ سے ہم آ رہا ہے نا. نحب ہم نون کی وجہ سے نہیں، آ رہا نون کی وجہ سے تو وی آ رہا ہے نا. ہم آ ہے. رہا ہے ہو کی وجہ سے، جو یہاں نہیں آ رہا. جی ٹھیک ہے. یہاں پہ نہیں آ رہا نا، نہیں. تو یہ نون کی وجہ سے آ رہا ہے نا، وی. جی ٹھیک ہے نا. ہو جو ہے، ٹھیک. ہم جو ہے نا وہ ہو کی وجہ سے آ رہا ہے، جی ٹھیک ہے. جو اینڈ پہ آ رہی ہے، یا اٹیچ پروناؤن. جی صحیح ہے. پھر درس ثانی انشاءاللہ بعد میں پڑھ. وی انشاءاللہ. لو ہم، جی ٹھیک ہے نا. وی ٹھیک ہے. مدر، فادر، فادر اینڈ مدر، وی ہو گیا نا.
جی انگلش میں تو 2 سے سٹارٹ ہو جاتا ہے. جی نحبہ، ٹھیک ہے نا. جی نحبہ، پہلے آپ نے صرف نحبہ پڑھا تھا. جی یحبہ، تحبہ، احبہ، نحبہ پڑھا تھا نا. جی وی لو، ہے نا. جی نحبہ اللہ، جی ٹھیک ہے نا. ابھی اللہ کی جگہ کیا آ گیا ہے؟ ہو آ گیا. جی وی لو ہم، ٹھیک ہے. تو ہو کی جگہ، اللہ کی جگہ کیا آ گیا؟ ہو آ گیا. برحال یہاں پہ تو بچے کے لیے آ رہا ہے نا. جی چلیے ٹھیک اب آپ کا 12واں سبق ہے، اور میرے خیال میں یہ 13 لیسن اس بک میں ابھی ہیں پیجز ہمارے پاس. جی 13 لیسن انشاءاللہ ختم ہو جائے گا نیکسٹ ویک. اوکے، پھر بک 3 جی شروع ٹھیک کریں گے. لیکن اس بک کو اچھی طرح پڑھیں. ٹھیک ہے. بہت سارے رولز جو ہیں جو میں نے آگے جا کے آپ کو بتانے ہیں، لیکن جو بتائے ہیں وہ تو یاد کریں نا. جی صحیح ہے. جی چلیں ٹھیک. دعا کریں. آپ کو دعا بھی یاد ہونی چاہیے. میں بھیجوں؟ جی یاد بھیج کریں دیں. گے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم میں السلام بھیجتی ہوں آپ ورحمۃ کو، اللہ. ٹھیک ہے. اس کو یاد کرنا، چھوٹی سی دعا ہے. ٹھیک ٹھیک. اوکے، اللہ حافظ. اللہ حافظ.